अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आखिरकार सोशल मीडिया पर पहली दफा आज हम अपनी इस वीडियो में इंजीनियर साहब के वकला की जानिब से इंजीनियर साहब के दिफा में जो केस बिल्ड किया गया है उसका मुख्तसर तारुफ करवाएंगे और इसी के साथ इस्लामी नजरियाती काउंसिल की इंजीनियर साहब के मामले में राय आने के बाद बहुत से उलमाए किराम उनकी राय पर एतराज़ात कर रहे हैं। और इसी दौरान सबसे बड़ी खबर जो मौसूल हुई वो ये है कि रिसेंटली एक्स मुस्लिम साहिल जो कि डिक्लेयर्ड मुल्हिद थे उन्होंने फिर से इस्लाम को कबूल कर लिया। और इसी के साथ सबसे बड़ी खबर तो ये है कि रिसेंटली जावेद अहमद गामरी साहब के स्टूडेंट मोहम्मद हसन इलियास साहब ने यूनाइटेड नेशन में खिताब फरमाते हुए तालिबान की मजम्मत की। लेकिन इन सब खबरों में सबसे अफसोसनाक खबर यह है कि रिसेंटली सऊदी अरब के मुफ्ती आजम शेख अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला वफात पा चुके हैं और उनकी नमाज जनाजा में मोहम्मद बिन सलमान भी तशरीफ लाए थे। इन तमाम की तमाम खबरों को सुनने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि रिसेंटली इंजीनियर साहब के वकला ने जो इंजीनियर साहब के दिफा में केस बिल्ड किया है उसके बहुत से हवाला जात मौसूल हुए हैं। लेकिन उससे पहले अब तमाम भाइयों को ये मालूम होना चाहिए कि इंजीनियर साहब को आखिर गिरफ्तार किस वजह से किया गया था। तो आप तमाम भाइयों को याद होगा कि इंजीनियर साहब को गिरफ्तार इस वजह से किया गया था क्योंकि उन्होंने ईसाइयों के हवाले से ये बात बयान की थी कि ईसाई हमारे नबी अलैहिस्सलाम को नाउज़ बिल्लाह दज्जाल मानते हैं। इंजीनियर साहब के इस बयान के बाद पाकिस्तान के कुछ मसीही खुद वीडियोस में आकर बयान करने लगे कि वो नबी अलैहिस्सलाम को नाउज़ बिल्लाह दज्जाल नहीं मानते और उन्हीं वीडियो की बुनियाद पर बहुत से उलमाए किराम ने इंजीनियर साहब को ये चैलेंज किया कि वो किसी एक ईसाई किताब से ये दिखा दें कि वो लोग हमारे नबी अलैहिस्सलाम को दज्जाल मानते हैं। खैर उसके बाद इंजीनियर साहब को तो गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन अभी हाल ही में उनके वकला की जानिब से बहुत से ऐसे हवाला जात मौसूल हुए हैं जहां पर इंजीनियर साहब की बात बिल्कुल सच्ची साबित हो रही है। लेकिन उससे पहले ये बात समझने की है कि जब इंजीनियर साहब ने ईसाइयों के हवाले से दज्जाल के लफ्ज का इस्तेमाल किया था तो वहां पर वो कुर्बे क़यामत वाला दज्जाल मुराद नहीं ले रहे थे, बल्कि वहां पर वो दज्जाल से मुराद झूठा नबी ले रहे थे, जिसके दिफा में उन्होंने बाइबल की बहुत सी आयात भी दिखाई थी जो कि आप स्क्रीन पर पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब जबकि ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि इंजीनियर साहब लफ्ज दज्जाल से मुराद झूठा नबी ले रहे थे, तो फिर आइए देखते हैं कि कैसे क्रिश्चियन स्कॉलर्स अपनी किताबों में नबी अलैहिस्सलाम को नाउज़ बिल्लाह दज्जाल लिख रहे हैं। यहाँ पर आप सबसे पहला हवाला जॉन ऑफ डेमास्कस की किताब से देख सकते हैं कि कैसे उसने नबी अलैहिस्सलाम को फॉल्स प्रॉफिट कह के डिस्क्राइब किया है। और फॉल्स प्रॉफिट के हवाले से हम पहले ये बता चुके हैं कि उसी को एंटी क्राइस्ट कहा जाता है। इसी के साथ दूसरा हवाला थियोडोर अबू कुर्रा की किताब से है जो कि खुद ईसाई स्कॉलर था। उसने भी नबी अलैहिस्सलाम के हवाले से नाउज़ बिल्लाह अपनी किताब में ये लिखा था कि नबी अलैहिस्सलाम झूठे नबी हैं। इसके बाद तीसरा हवाला निकोलस ऑफ कुजा की किताब से है जो कि वही बात करता है जो इससे पहले दो स्कॉलर्स कर चुके हैं। और इसी के साथ साथ ईसाइयों के एक बहुत बड़े रिफॉर्मर मार्टिन लूथर ने भी अपनी किताब में नबी अलैहिस्सलाम को नाउज़ बिल्लाह सेकंड एंटी क्राइस्ट यानी कि दज्जाल लिखा है। इसके बाद जॉन कैल्विन का भी आप हवाला देख सकते हैं कि वो भी नबी अलैहिस्सलाम को नाउज़ बिल्लाह दज्जाल मानता था। इन क्रिश्चियन स्कॉलर्स के साथ साथ मजीद यहाँ पर आप बहुत से क्रिश्चियन स्कॉलर्स के हवाले देख सकते हैं कि जो कि नबी अलैहिस्सलाम के हवाले से वही अकायद रखते हैं जो कि इंजीनियर साहब ने बयान किए थे। ये तो थे क्रिश्चियन स्कॉलर्स के हवाले। अब आते हैं उन मुस्लिम स्कॉलर्स की तरफ जिन्होंने इन्हीं क्रिश्चियन स्कॉलर्स को जवाब देते हुए इस बात को एक्नॉलेज किया कि ये सब ईसाई हमारे नबी अलैहिस्सलाम को दज्जाल मानते हैं। इसमें सबसे पहला हवाला तफसीर इब्न अब्बास से है जिसको शायद हमारे उलमाए किराम अब्दुल्लाह बिन अब्बास की तरफ मंसूब करते हैं, जिसमें वाज़े अल्फाज में ईसाइयों को जवाब देते हुए लिखा है कि ईसाइयों बातिल को हक के साथ ना मिलाओ कि दज्जाल की सिफ्त को नबी अलैहिस्सलाम की सिफ्त के साथ मखलूत करने लगो। इसके बाद का ये हवाला तफसीर अशरफी से है जहां पर एक आयत की तफसीर में मुसन्निफ ईसाइयों को जवाब देते हुए लिखते हैं कि होश से काम लो और कभी ना मिलाओ मेरे रसूल को दज्जाल से। अब ये अल्फाज तो वाजे कर रहे हैं कि ये बात मुस्लिम स्कॉलर्स भी एक्नॉलेज करते हैं कि ईसाई नबी अलैहिस्सलाम को दज्जाल मानते हैं। ये तो कुछ भी नहीं बल्कि आप अहसन तफसीर का ये हवाला पढ़ें जहां पर मुसन्निफ ये लिखते हैं कि बाज मुफस्सिरों का कौल है कि यहूदी लोग ये भी कहते थे कि आखिरी जमाने में जो दज्जाल आवेगा वो नबी आखिरुज़्ज़मा होगा नाउज़ बिल्लाह। अब अगर रवायती तबके के मुफस्सिरीन वही दावा करें तो वो अकाबिर बन जाएं और अगर इंजीनियर साहब सिर्फ उसी बात को दोहरा दें तो वो गुस्ताख कैसे बन सकते हैं। कम से कम इस डबल स्टैंडर्ड अप्रोच के साथ तो हम इंजीनियर साहब के स्टूडेंट्स को मुतमईन नहीं कर सकते ना। बहरहाल इस तरह के बहुत से हवाले हमने यहाँ पर अटैच कर दिए हैं, आप उनको पॉज करके पढ़ सकते हैं। इन सब रेफरेंसेस को देखने के बाद अब आप लोगों का क्या ख्याल है कि क्या नाउज़ बिल्लाह इंजीनियर साहब ने ईसाइयों पर बहतान बांधा था या फिर उनकी किताबें खुद चीख कर ये बता रही हैं कि हाँ इंजीनियर साहब की बात बिल्कुल सही थी। नेक्स्ट अपडेट ये है कि रिसेंटली जावेद अहमद गामरी साहब ने इस्लामी नजरियाती काउंसिल के ओपिनियन आने के बाद ये फरमाया कि इस्लामी नजरियाती काउंसिल के पास तो इस चीज का इख्तियार ही नहीं था कि वो इंजीनियर साहब के केस के हवाले से कोई फैसला सुना सके क्योंकि वो खुद भी उस इदारे के अंदर काफी लंबे अरसे तक रह चुके हैं। और इसी के साथ इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने नकले कुफ्र कहने के लिए जो कंडीशंस लगाई थी कि आपको इन चीजों को मलहूज़े खातिर रखना है, उसके हवाले से भी जावेद अहमद गामरी साहब ने यह बयान किया कि ये कंडीशंस कहाँ लिखी हैं और अगर बरसबील तनज़्ज़ुल इन कंडीशंस को मान भी लिया जाए तब भी इंजीनियर साहब ने इन तमाम की तमाम कंडीशन को मलहूज़े खातिर रखा है। उन्होंने जो चीजें कही है कि नकल कुफर के लिए ये चीजें मलहूज़ रखनी चाहिए, वो मलहूज़ है उस गुफ्तगू में। अगर इस्लामी नजरियाती कौंसिल के इस मुकदमे को तस्लीम कर लिया जाए, यानी मैं बरसबील तनज़्ज़ुल कर रहा हूँ, वरना जिन शराइत और हुदूद का जिक्र किया गया है वो भी किसी चीज को उस दर्जे तक नहीं पहुंचाती जिसका फतवा साबित किया गया या फैसला सुनाया गया। इससे आगे बढ़कर कुरान मजीद से मुतल्लिक़ जो कुछ कहा गया है कि उसमें तहरीफ हो गई है, आप पूरी इबारत पढ़ लीजिए। ये हकीकत है कि उस पर भी सवाए इसके कुछ नहीं कहा जा सकता कि मारी घुटना फूटे आंख, कोई रब्त ताल्लुक ही नहीं होगा। तो
قرآن مجید کے مدعا میں، قرآن مجید کے بیان میں کوئی تحریف نہیں کی گئی، بلکہ اس کا حوالہ دیا گیا ہے کہ باوس اس کے کہ لوگ فلاں اور فلاں بات کہتے ہیں، قرآن نے فلاں چیز کی اجازت دی، ہم روز اس کا ذکر کرتے ہیں، اہل علم کرتے ہیں. اس طرح کی باتیں تصویر مقامات پر تفسیروں سے نکال کے دکھائی جا سکتی ہیں. میرے نزدیک ابتدا سے انتہا تک انتہائی افسوسناک فیصلہ ہے، اور اسلامی نظریاتی کونسل نے اس میں اپنی عزت میں کوئی اضافہ نہیں کیا. اور اسی کے ساتھ اسلامی نظریاتی کونسل نے انجینئر صاحب کے حوالے سے یہ فرمایا تھا کہ انجینئر صاحب کا وہ بیان فساد فی الارض کا باعث بن سکتا ہے. تو اسی پر جاوید احمد غامری صاحب نے یہ جواب دیا کہ فساد فی الارض کا باعث تو اسلامی نظریاتی کونسل کا یہ سو کالڈ ڈیسیشن ہے کہ اب آپ کے اس نام نہاد فیصلے کی بنیاد پر کوئی شخص ماورائے عدالت اٹھ کر انجینئر صاحب پر حملہ آور ہو سکتا ہے. انہوں نے ایک اور بات بھی اپنے فیصلے میں کہی ہے کہ اس سے، یعنی جس موضوع پر وہ بات کر رہے ہیں، اس سے لوگوں میں فساد پیدا ہوتا ہے. تو لوگوں میں فساد پیدا ہونے کے لیے تو یہ فیصلہ بہت بڑا محرک بن سکتا ہے. ہمارے یہاں ایسے لوگ موجود ہیں جو اس طرح کے فیصلوں کو بنیاد بنا کر قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. وہ بہت کم صحیح لیکن ہے، اور یہاں ایک انسان کی جان کا سوال ہے. اس وجہ سے غیر محتاط گفتگو، غیر محتاط فیصلے، غیر محتاط اقدامات یہ بڑی ذمہ داری عائد کر دیتے ہیں. ہر شخص کو اس معاملے میں متنبہ رہنا چاہیے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ اسی اسلامی نظریاتی کونسل کے حوالے سے اوریا مقبول جان صاحب نے یہ فرمایا کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے بہت غلط کیا، اور یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ اپنی مرضی سے چلا سکتے ہیں. اسلامی نظریاتی کونسل نے جو اس وقت بیچ میں کودے ہیں اور اس کے اوپر کچھ لوگ رقص کر رہے ہیں، کچھ غلط کر رہے ہیں، کچھ اس میں انہوں نے اتنا غلط کیا ہے کہ جس دن کسی اسلامی نظریاتی کونسل میں بریلوی کا غلبہ زیادہ ہوگا، وہ دو بندیوں کو گستاخ رسول کہہ کے سمپل اڑا دیں گے. میں پھر یہ بات پوچھنے والا تھا آپ سے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ کونسل نے مرادہ کیا کہ نیشنل سائبر کرائم کے افسر کی طرف سے دفتر کونسل کو بھیجا گیا مراسلہ جانبداری کا تاثر دیتا ہے کیونکہ مدعی کی طرف سے اپنے موقف کے حق میں جمع کیا گیا تحریر مواد اور فتاوا اس کے ساتھ نہیں لگائے گئے. اچھا، یعنی اس کا بیان نہیں پڑھا، فتوا دے دیا. کنڈیمڈ ہرٹ اسلام کے اندر تصور بھی نہیں ہے. رسول اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا 100 گناہگار چھوڑنے پڑے تو چھوڑ دو لیکن ایک بے گناہ کو سزا نہ ہو. مراد یہ بیان فساد فی الارض پھیلانے کا باعث ہے. پاکستان مسیح برادری کو ایک اور مسئلہ بھیجا جائے گا کہ وہ تحریری طور پر واضح کریں. اب فتوا پہلے آ گیا ہے اور ابھی اس کا تو بہرحال سر آئی تھنک اٹ ہیز بیکم اے ویپن ناؤ. یہ اپنا چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل لاؤ اور جو مرضی کر دو. اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے آنے کے بعد امان اللہ طارق صاحب نے بھی پرزور احتجاج کیا اور یہ فرمایا کہ اسلامی نظریاتی کونسل کا یہ اوپینین کورٹ میں سٹینڈ نہیں کرے گا. سب سے اہم مسئلہ اسلامی نظریاتی کونسل کا سامنے آ گیا وہ ہمارے دوست انجینئر محمد علی مرزا ہیں، اور انہوں نے یہ فرمایا کہ وہ نقل کفر نباشت والی منطق میں نہیں آتے، بیکاز وہ بے جا طور پہ کسی تعلیمی مقصد سے نہیں وہ کفریہ کلمات کو یا غصہ خانہ کلمات کو دہرا رہے تھے، لہٰذا وہ مرتکب ہیں اس جرم کے، لیکن وہ اس لیول کے مرتکب نہیں ہے کہ ان پہ حدود لگائے جائیں، انہیں تعزیری سزا ملنی چاہیے. اچھا ٹھیک، اور کچھ یہی کہہ سکتی ہے عوام، اب آپ سے یہی ایکسپیکٹیشن رہ گئی تھی. میرے خیال میں جو قبر علی مرزا صاحب کے لیے کھود رہے ہیں ہمارے اسٹیبلشڈ مذہبی آرڈر، علماء کلاس، مدرسہ کلاس، اور ہمارے جس طرح اور اس کی ایک ایٹریشن ہے، ایک ایملگمیشن ہے نظریاتی اسلامی کونسل جو ہے، اور اس میں روز لال بھی آپ شامل کر لیں. یہ بڑے برج جو ہیں ہماری معاشرت کے، ہماری جو سوشل پش اینڈ پل کے بٹوین اسٹیٹ اینڈ عوام، یہ ادارے جو قبر مرزا صاحب کے لیے کھود رہے ہیں، شاید اس قبر میں ان کو خود اترنا پڑے عوامی مقبولیت کے اعتبار سے، سیاسی اہمیت کے اعتبار سے، اور پبلک جو کنٹرول ان کے پاس تھا. میرے خیال میں اس کے بعد یہ کھو بیٹھے ہیں، ان کو اندازہ بھی نہیں ہو رہا. اور شاید اس پش اینڈ پل کی گیم میں ہماری اسٹیٹ بھی ایک نیفیریس کردار ادا کر رہی ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ اسٹینڈ نہیں کرے گی عدالت میں چیز. نقل کفر نباشت کے کیس یہ بنتا ہے. ایک تعلیمی طور پہ علی مرزا صاحب سمجھا رہے تھے کہ ٹالرنس کے اعتبار سے عیسائیوں کے عقائد کے باوجود ہم کتنا ٹالریٹ کرتے ہیں نکاح اور ان سارے مسائل کو، اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے کے توڑ مروڑ کے کبھی یہاں سے کان کو پکڑ کبھی وہاں سے کان کو پکڑ، اکثر یہ اسٹیٹمنٹس آتی بھی ہیں ان کے اندر ذکر یہ ہوتا ہے کہ اس کے علاوہ یہ ہمارے بڑوں کو برا بلا کہتے ہیں اور تنقید کا نشان بناتے ہیں. تو یہ بھی پھر دیکھیں گستاخی تک بلڈ اپ، یعنی عجیب سی ایک مرول سا کیس بنایا جاتا ہے. ہم دعا کرتے ہیں علی بھائی کے لیے اور ہم دعا کرتے ہیں اپنے علماء کے لیے بھی کہ آپ کا جو کردار ہے اس قوم کے لیے وہ میرے خیال میں آپ شاید کھونے لگے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں جاوید احمد غامری صاحب کے اسٹوڈنٹ حسن الیاس صاحب نے یونائیٹڈ نیشن میں ایک اسپیچ دی. دراصل ابھی حال ہی میں یونائیٹڈ نیشن کی طرف سے ایک کمپلیمنٹری سیشن کا اہتمام کیا گیا تھا جس کا موضوع یہ تھا کہ طالبان کی جانب سے مذہب کو ہتھیار بنانے کا رجحان اور اس کے افغانستان اور پوری دنیا پر اثرات. اس ایونٹ میں جہاں پر بہت سے ریسرچرز اور ریلیجیس پرسنالٹیز کو دعوت دی گئی تھی وہاں پر حسن الیاس صاحب کو بھی مدعو کیا گیا تھا. اور اسی ایونٹ میں شرکت فرماتے ہوئے حسن الیاس صاحب نے طالبان کے حوالے سے یہ فرمایا کہ طالبان کا طرز حکومت اسلامی شریعت کے مطابق نہیں ہے کیونکہ اسلام امرہم شورا بینہم کا اصول فراہم کرتا ہے اور طالبان حکمران کے انتخاب میں لوگوں کی رائے کو شامل نہیں ہونے دیتا. اور اسی کے ساتھ حسن الیاس صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ کیسے آج طالبان اسلام کے اصولوں کو پامال کرتے ہوئے خواتین کی تعلیم پر پابندی لگا رہا ہے. جو مذہب لوگوں میں روشنی پھیلانے کے لیے آیا تھا آج اسے لوگوں کو ڈرانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. The weaponization of Taliban, the weaponization of religion by Taliban. They march under the banner of Islam, yet every step they take leads away from Islam. They have turned faith into the instrument of control, not to guide people, but to dominate them. They claim to speak for God, yet they silence His most basic commands of justice, mercy, and human dignity. The Taliban's idea of government is not drawn from Islamic Sharia, but imposed upon it. Islam says the power must come through consultation with the people. Any rule without the people's voice is totally illegitimate. Sharia never gave a right to impose beliefs on others, nor to invade their private lives. Fate is between a person and God, but Taliban act as their God on earth.
punishing what they call the crimes of God with their own hand. This is not faith, this is arrogance. नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में एक्स मुस्लिम साहिल जो कि यूट्यूब पर फेमस एक मुल्हिद हैं, उन्होंने अपनी एक वीडियो में ये फरमाया कि वो अपनी वालिदा के इसरार करने पर फिर से इस्लाम को कबूल करते हैं। मुझे पता है आप लोग नहीं चाहते कि मैं इस्लाम कबूल करूँ, मुझे पता है सारी चीज़ें, और मैं ये डिसीजन जो है बहुत सोच समझ के और सिर्फ मेरी माँ को जहन में रखते हुए मैं ये डिसीजन ले रहा हूँ। मुझे मालूम है आप में से कई सारे लोग मुझे जज करेंगे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे मेरी माँ से फ़र्क पड़ता। तो मैं जो है वो एक्टिविज़म बंद कर रहा हूँ और वीडियो भी मेरे डिलीट हो जाएंगे और मैं इस्लाम कबूल कर रहा हूँ। मेरी माँ का जो ईमान है मैं उस पर ईमान लेके आऊँगा। मेरे पास इस्लाम को डिफेंड करने के लिए मेरे पास कुछ चीज़ नहीं है, कोई दलील नहीं है, कोई आर्गूमेंट नहीं है कि मैं इस्लाम को कभी डिफेंड कर पाऊँगा। लेकिन मेरी माँ का जो ईमान है जिस खुदा पे, मैं उस खुदा पे ईमान लेके आ रहा हूँ।